अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है आपका। उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। तो यार आप लोग भी सोच रहे होंगे कि इतने दिन मेरी वीडियो नहीं आई। तो यार वो मुहर्रम चल रहा था, इसीलिए से वीडियो बना ही नहीं सके। तो आज की वीडियो मेरी जो है वो एल्बर्ट आइंस्टाइन के ऊपर है। तो आज आपको मैं बहुत अच्छे तरीके से समझाऊंगा एल्बर्ट आइंस्टाइन के बारे में। तो आज मैं वीडियो में तो आज की कहानी हमारी एल्बर्ट आइंस्टाइन पे है। तो यार एल्बर्ट आइंस्टाइन वो शख्स थे जो हम लोग कभी सोच भी नहीं सकते वो कर देते थे। यानी इनका माइंड बहुत स्ट्रॉन्ग था। ये अपने माइंड में ही सारे मैथ की कैलकुलेशंस करते थे। एल्बर्ट आइंस्टाइन थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी और फोटो इलेक्ट्रिक इसमें भी मास्टर रह चुके हैं और इनको नोबेल प्राइज भी मिल चुका है। एल्बर्ट आइंस्टाइन जो कि कैलकुलेशन इनसे नहीं होती थी वो अपने माइंड में ही सॉल्व करते थे। इनका ब्रेन बहुत पावरफुल ब्रेन था और ये कहा करते थे कि जिस दिन ये फोर्थ हों, यानी जिस दिन ये मरेंगे उनके बाद इनकी जो बॉडी है वो जला दी जाए, क्योंकि इनको पता था कि इनके कोई ना कोई ब्रेन चोरी कर ही लेगा। तो 18 अप्रैल 1955 को जब ऑटोपसी के लिए इनको डॉक्टर हार्वी के पास दिया जाता है तो वो इनका दिमाग चोरी कर लेती है। उनको पता था और उनको इसके ऊपर रिसर्च करने की बहुत जल्दी थी। इसके बाद होने वाले अंजाम से तो वो नावाकिफ थे, क्योंकि इनको इसके बाद क्रिश्चियन हॉस्पिटल से निकाल दिया गया और इनको दर बदर फिरना पड़ा। लेकिन इन्होंने बहुत सारी कोशिशें कर कर एल्बर्ट आइंस्टाइन के बेटे हैंस एल्बर्ट से इजाजत ली और इसके ऊपर रिसर्च करना शुरू की। अब ये देखना चाहते थे कि क्या ऐसा है एल्बर्ट आइंस्टाइन के दिमाग के अंदर जिससे वो इतनी पावरफुल मैथ की कैलकुलेशन करते थे। डॉक्टर हार्वी एक पैथोलॉजिस्ट थे और उन लोगों ने बहुत सी पिक्चर्स इनके माइंड की लेकर रख ली। अब डॉक्टर हार्वी जॉबलेस थे, मतलब उनके पास अब कोई काम नहीं था, उनको हर जगह से निकाल दिया गया। उन्होंने ये दिमाग लिया और इसके ऊपर रिसर्च करनी शुरू की। अब इसको 240 पीसों में काट कर उन लोगों ने अलग अलग डब्बों में रखकर अपनी बेसमेंट में छुपा दिया। डॉक्टर हार्वी की कई बार अपनी वाइफ से लड़ाई भी हुई इसके ऊपर। वो कहती थी कि तुम्हारा ये दिमाग मैं उठा के बाहर फेंक दूंगी, और एक दिन इसी लड़ाई के चक्कर में दोनों की आपस में डिवोर्स होगी। डॉक्टर हार्वी को पता था और वो वहां से विचिटिया के एक शहर चल गए और वहां जाकर उन्होंने इस पे रिसर्च करना शुरू की। वो देखना चाहते थे कि कितना पावरफुल माइंड है एल्बर्ट आइंस्टाइन का। जिसके बाद उन्होंने एक मेडिकल जॉब ढूंढी और फिर इधर उधर के शहरों के अंदर और भी बहुत सी जगहों के ऊपर उन्होंने धक्के खाए। उसके बाद डॉक्टर हार्वी इतने गरीब हो गए कि उन्होंने प्लास्टिक की एक कंपनी के अंदर काम करना शुरू किया। लेकिन उनको अभी भी बहुत शौक था कि वो इस दिमाग के ऊपर रिसर्च करे और देखे कितना पावरफुल दिमाग था ये एल्बर्ट आइंस्टाइन का। 1955 से लेकर 1985 तक उन लोगों ने 28 साल इस पे रिसर्च की और फिर भी कुछ खास इनके दिमाग पर रिसर्च ना हो पाए। अब कॉर्पस कैलोसम ये हमारे माइंड में भी है, हमारे दिमाग के अंदर भी है, लेकिन डॉक्टर हार्वी की इस 28 साल की मेहनत के बाद उनको ये पता चला कि ये आम इंसान से ज्यादा बड़ा था। मतलब कि उनका लेफ्ट ब्रेन जो था वो राइट है बॉडी को कंट्रोल करता था और राइट ब्रेन जो है वो लेफ्ट वाली बॉडी को कंट्रोल करता था। और इनकी
کنٹرولنگ پاور آپس میں مائنڈ کی بہت اچھی تھی، اسی لیے وہ میتھ کی کیلکولیشنز بہت اچھے سے کر لیتے تھے۔ ایک دماغ میں ان کے میتھ کی کیلکولیشنز میں اچھا تھا اور دوسرے میں کریٹیوٹی اور آرٹ کے اندر۔ اب یہ کورپس کالسولم جو ہے یہ بہت بڑا تھا، عام انسان کے دماغ سے تو بہت زیادہ، اسی لیے وہ اتنے اچھے طریقے سے اپنے میتھ کو اور اپنی سائنس کو سولو کرتے تھے۔ یعنی اب آپ کر رہے ہیں کی بورڈ کے اوپر ٹائپنگ، اب آپ نے لیفٹ ہینڈ سے اور رائٹ ہینڈ سے کر رہے ہیں ٹائپنگ دونوں ہینڈ سے، جیسے ہی رائٹ نے کوئی غلط بٹن دبایا تو فوراً رائٹ والے مائنڈ نے لیفٹ والے کو سگنل دیا اور اس نے جا کر بیک سپیس کے اوپر دبا دیا اور وہ والا، اور اسی سے ہمیں پتہ چلا کہ ڈاکٹر البرٹ آئنسٹائن جو کہ بہت بڑے سائنٹسٹ تھے، ان کا دماغ کتنا اسٹرانگ اور پاورفل تھا۔ ٹائپیکل برین آپ کو نظر آ رہا ہے، یہ ہمارا برین ہے اور ادھر والا البرٹ آئنسٹائن کا برین ہے۔ آپ کو پتا ہے کہ البرٹ آئنسٹائن کے دماغ کے جو تھی نیورونز وہ بہت اچھی طریقے سے سرکولیٹ کرتے تھے اور بہت جلدی، اسی لیے وہ کوئی نہ کوئی جو بہت بری مطلب کہ کوئی سوال ہوتا تھا نا اس کی کیلکولیشن بہت جلدی کر لیتے تھے۔ یعنی ان کا دماغ تو بڑا اسٹرانگ تھا، عام انسان کے بجائے ان کا دماغ 270۔ اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ البرٹ آئنسٹائن کا جو دماغ تھا وہ عام انسان کی نسبت 170 گرام کم تھا وزن میں۔ ہمارا دماغ 400 گرام ہے اور ان کا 1230 گرام، ہمارا 1400 گرام اور ان کا 1230 گرام تھا۔ البرٹ آئنسٹائن نے 5 سال تک بول نہیں سکے، باقیوں کے نسبت باقی بچے جو ہیں وہ 2-3 سال کی عمر میں بولنے لگ جاتے ہیں۔ البرٹ آئنسٹائن اپنی ہی سوچوں میں ہر وقت گم رہتے تھے، یعنی ان کی میتھ کیلکولیشن اچھی تھی لیکن 5 سال سے پہلے ان کو میتھ کے ٹیبل بھی اچھے سے نہیں آتے تھے۔ یعنی کہ وہ بچے ایسے تھے کہ وہ ہر وقت سوچتے ہی رہتے تھے، وہ میتھس اور سائنس میں بہت اچھی گریڈ لیتے تھے لیکن باقی سبجیکٹس میں فیل ہوتے تھے۔ البرٹ آئنسٹائن بہت، ایک بار ان کا ایک سر اپنی ایک جیومیٹری کی کتاب ان کے گھر بھول جاتا ہے اور البرٹ آئنسٹائن رات لگا کر یہ ساری کتاب کو سولو کر دیتے ہیں، انٹیگرل اینڈ ڈفرینشیٹ کیلکولیشنز۔ البرٹ آئنسٹائن سے ان کے ٹیچر بھی ڈرتے تھے کیونکہ یہ ایسا سوال کرتے تھے کہ کئی بار ان کو جواب بھی نہیں آتا تھا۔ البرٹ آئنسٹائن بہت اسٹرانگ اور بہت بڑے سائنٹسٹ تھے، یہ بڑی بڑی کیلکولیشنز کو بہت آسانی سے کر دیتے تھے، یعنی کہ وہ سوال جو آپ کی سوچ میں بھی نہیں آئے گا وہ اپنے دماغ میں حل کر دیتے تھے۔ البرٹ آئنسٹائن کو اس کی وجہ سے نوبل پرائزز بھی ملے ہیں۔ البرٹ آئنسٹائن یعنی البرٹ کو اللہ کی طرف سے ہی اتنا دماغ دیا گیا تھا اور اتنی ریسرچ کے بعد ہمیں یہی پتا چلتا ہے کہ ان کا دماغ کا کورپس کالسولم ایک تو بڑا تھا اور دوسرا ان کا مائنڈ آپ انسان سے وزن میں کم تھا، اسی لیے اتنا اسٹرانگ مائنڈ تھا جو کہ اتنی اچھی کیلکولیشن کرتا تھا۔ آج بھی یہ ایک میوزیم، دی نیوٹن میوزیم، جو کہ تو یار امید کرتا ہوں آپ کو آج کی ویڈیو بہت اچھی لگی ہوگی، اور اگر اچھی لگی ہے تو لائک سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک ملتی رہے اور پہنچتی رہے۔ تو اللہ حافظ۔